الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة. आपको मालूम है कि पिछले रुकू में तस्करा चल रहा था कि ये लोग कसम उठा के कहते हैं कि क़यामत कायम नहीं होगी। अल्लाह ने फरमाया कि ज़रूर कायम होगी, क्योंकि अगर क़यामत कायम ना हो तो हिसाब व किताब फिर कैसे होगा इंसानों को। लियुबय्यिना लहुम अल्लज़ी यख्तलिफून फीह, ताकि अल्लाह बयान कर दे उन बातों को जिनमें ये लोग इख्तलाफ कर रहे हैं। ये पिछले रुकू में था, लेकिन सहाबा कराम पर चूँकि मुसलसल मसाइब आ रहे थे, मुशरिकीन की तरफ से हट धर्मियाँ थीं, तो उन्हें इस बात में भी तसल्ली की ज़रूरत थी कि एक तो मुशरिकीन मक्का के ताने हैं जिनका कुरान जा बजा जवाब दे रहा है कि आपके हाथ में इनकी हिदायत नहीं है, अल्लाह चाहता तो सबको खुद से हिदायत दे देता। लेकिन कुछ तकलीफ़ें वो थी जो उनको जिस्मानी तौर पर दी जा रही थी। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सीने में पत्थर रखे जाते थे, खब्बाब इब्ने अरत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को गरम अंगारों पर लिटाया जाता था। तो ये मक्का में वो अजियतें थी जो जिस्मानी अजियतें थी। तो अब आगे जिस्मानी अजियतों के बारे में अल्लाह ने तसल्ली दी है कि जिन लोगों को जिस्मानी अजियतें दी जा रही थी शदीद, और उनको फिर हिजरत के लिए हुक्म दिया गया, तो ये एक बहुत बड़ी कुर्बानी थी उनके लिए अपने वतन को छोड़ के दूसरी तरफ हिजरत करना। और यहाँ हिजरत से मुराद है हबशा की हिजरत, क्योंकि ये सूरत मक्का में नाजिल हुई और उस वक्त तक मदीना में हिजरत का हुक्म नाजिल नहीं हुआ था और सहाबा ने हिजरत मदीना की तरफ नहीं की थी। तो हबशा में जिनमें हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी थे, नजाशी की तरफ इनको भेजा गया, जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी थे जिन्होंने नजाशी के दरबार में बड़ी ज़बरदस्त तकरीर की थी, फिर सूरह मरियम की तिलावत की जिससे नजाशी रो पड़ा। तो इन्हें हुक्म दिया गया हबशा की तरफ हिजरत करने का, फिर बाद में अल्लाह ताला ने मदीना की तरफ हिजरत का हुक्म दिया, क्योंकि मदीना में एक मुसलमानों की एक मजबूत रियासत बन चुकी थी। तो इन सहाबा के लिए भी अल्लाह ने तसल्ली की आयतें नाजिल की जो हबशा की तरफ नजाशी बादशाह की तरफ हिजरत कर रहे हैं। फरमाया वल्लदीना हाजरू फिल्लाही, वो लोग जिन्होंने हिजरत की अल्लाह में यानी अल्लाह के रास्ते में, मिन बादी मा ज़ुलिमू, बाद इसके कि उन पर जुल्म किया गया था यानी जिस्मानी तौर पर उनको टॉर्चर किया गया, उनके माल छीन लिए गए, तो अल्लाह उनको तसल्ली दे रहे हैं। क्योंकि वो सहाबा तो हबशा की तरफ गए, वो तो हबशा भी गैर मुस्लिम रियासत थी, ठीक है नजाशी ने ईसाई बादशाह था बहुत अच्छा सलूक किया, लेकिन अपना मुल्क और अपने रिश्तेदार अपने रिलेटिव और ये सब तो छूट गए ना उनसे। तो कुरान उनको तसल्ली दे रहा है, लनुबुवन्नहुम फिद दुनिया हसना, वो तसल्ली रखें हम ज़रूर बे ज़रूर दुनिया में भी उनको अच्छा ठिकाना देंगे, यानी अनकरीब दुनिया में भी तुम्हारे लिए किसी स्टेबल जगह पे जो तुम्हारी ही रियासत हो, तुम्हारा ही मुल्क हो, उसमें तुम्हें ठहरने की जगह देंगे। और इससे मुराद है मदीना। चुनाचे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत जो मक्का में तो लोग उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे, लेकिन मदीना वालों के दिल नरम थे। मदीना से मुख्तलिफ वफूद आते, जब मदीना वालों को पता चला कि भाई मक्का में इस तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का दावा किया है, तो वो तफ्तीश के लिए आना शुरू हुए और आते और आपसे मिलते और आपके मौजज़े देखते और आपकी तालीमात सुनते इस्लाम कबूल करते और आपसे बैत होना शुरू हो गए। और मदीना में इतने लोग मुसलमान हो गए, बहुत से तो जिन्होंने नबी को देखा नहीं वो भी मुसलमान हो गए। और फिर मदीना एक ऐसी जगह बनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और मुसलमानों के लिए ऐसी सूटेबल जगह जहां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर सकते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां हिजरत की और आपका शानदार इस्तकबाल हुआ, आप मदीना के अमीर ठहरे, आप ही मदीना के बादशाह भी आप ठहरे, मदीना के जो अमीर थे, जंगी कमांडर थे, काजी थे, तमाम ओहदे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिले वहाँ पे और अहले इस्लाम की वहाँ इज़्ज़त हुई। तो उसके बाद ये जो वफ़द था अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और जाफ़र तैयार का, ये लोग फिर मदीना चले गए। तो अल्लाह ने अपना वादा इस तरह पूरा किया कि उनको एक मजबूत ठिकाना दे दिया। आगे अल्लाह फरमाते हैं वला अजुल आखिरती अकबर, ये तो दुनिया में हम तुम्हें अजर देंगे कि मदीना में अच्छा ठिकाना दे दिया, लेकिन आखिरत का अजर तो इससे भी बड़ा है। लऊ कानु यालमून, काश ये लोग यानी काफिर लोग भी ये बातें जान लें कि तुम जिन पर जुल्म कर रहे हो अंजाम उन्हीं का अच्छा होने वाला है। तो जिनका अच्छा अंजाम हुआ जिन्होंने हिजरत की, तो उनके लिए आखिरत का अंजाम अच्छा क्यों है, इसकी अल्लाह आगे वजह बयान कर रहे हैं। अल्लज़ीन सबरू, ये वो लोग हैं जिन्होंने सब्र किया, वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, और ये इन्होंने अपने रब पर ये तवक्कुल करते हैं। अल्लाह का हुक्म आया कि भाई मक्का छोड़ दो, यहाँ दीन पर चलना मुमकिन नहीं है, कितने तहफ़ुज़ात थे,
پتہ نہیں یہ غیر کنٹری میں جا رہے ہیں، نجاشی عیسائی بادشاہ ہے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا سن کے اور ہی سیخ پانا ہو جائے، ہمیں قتل نہ کر دے، لیکن اب کوئی آپشن ہی نہیں تھا نا. تو جب انسان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوتا تو شریعت کا حکم یہ ہے کہ یہ دیکھا جائے کہ کم نقصان کس میں ہے. ایک جگہ نقصان یقینی ہے، یعنی دو اصول اختیار ہوتے ہیں، ایک تو یہ کہ دو نقصانوں میں سے کم نقصان کس میں ہے، نمبر دو یقینی کس میں ہے اور غیر یقینی کس میں. تو مکہ میں رہتے ہوئے زیادہ نقصان کا خطرہ بھی تھا اور وہ نقصان بھی یقینی تھا. حبشہ جانے میں ایک تو نقصان بھی کم ہونے کا خطرہ تھا اور اس کا بھی امکان تھا کہ وہ کم نقصان بھی نہ ہو، مکمل پناہ دے دے آپ کو، کیونکہ نجاشی کے حالات جو ان کے سامنے آئے وہ تعریفیں آئی تھیں کہ وہ نرم دل بادشاہ ہے. تو ایسے موقع پہ شریعت کہتی ہے کہ آپ اسباب اختیار کریں اور پھر اللہ پہ توکل کریں، نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دیں. تو ان حضرات نے ایسا نہیں کیا کہ ان حالات میں کفر کی طرف چلے گئے، بلکہ اپنا فیوچر اللہ کے حوالے کیا کہ کوئی بات نہیں، ہم اللہ کے لیے قربانی دیں گے، اپنے دین سے پیچھے ہم نہیں ہٹیں گے. اسی کو اللہ نے توکل سے تعبیر کیا، یعنی اللہ پر اعتماد کہ رزق دینے والی ذات، ٹھکانہ دینے والی ذات اللہ کی ذات ہے. تو صبر بھی کیا اور اللہ پر توکل اور اعتماد بھی کیا. وما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحي اليهم فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون. اللہ نے صحابہ کو تسلی دی، دوبارہ اللہ مشرکین مکہ کی طرف آتے ہیں، کیونکہ ڈیبیٹ بھی چل رہی ہے، ہجرتیں بھی ہو رہی ہیں، مناظرے بھی ہو رہے ہیں، تسلیاں بھی ایک ہی ٹائم پہ نازل ہو رہی ہیں، سارے کام اس زمانے میں ایک ہی وقت میں ہو رہے تھے. تو اللہ مشرکین مکہ کو کہتا ہے کہ تم بار بار یہ دعویٰ کرتے ہو کہ انسان کیسے پیغمبر بن گیا، تو تم چونکہ اہل کتاب نہیں ہو، تم میں 2000 سال پہلے ایک پیغمبر آئے ہیں اسماعیل علیہ السلام، ان کی تعلیمات محو ہو چکی ہیں، اس لیے تمہیں یہ چیز اچھمبے کی لگ رہی ہے کہ اللہ نے انسان کو کیسے اپنا نائب بنا دیا، یعنی نبوت رسالت میں، پیغام پہنچانے میں، تو کیسے اللہ نے بنا دیا. اللہ فرماتے ہیں کہ ما ارسلنا من قبلک الا رجالا، اے نبی ہم نے آپ سے پہلے مردوں ہی کو پیغمبر بنا کے بھیجا، یعنی ان کو یہ بات بتا دیں، نوحی الیہم، پھر ہم ان کی طرف وحی کرتے ہیں، فاسالوا اہل الذکر، تو اے اہل مکہ تم اہل علم سے پوچھ لو. یعنی اگر تمہیں مسلمانوں کی یا پیغمبر کی بات پر یقین نہیں آتا تو اور بھی تو دوسرے اہل علم ہیں نا جو نیوٹرل ہیں، یعنی اہل کتاب جن کو یہودی اور عیسائی کہا جاتا ہے، وہ تو مسلم نہیں ہیں لیکن ان کے پاس علم ہے، وہ نصیحت والے لوگ ہیں، ان کے پاس تورات ہے، وہ ہسٹری کا علم جانتے ہیں، ان سے جا کے پوچھو، ان کن تم لا تعلمون، اگر تمہارے پاس علم نہیں ہے. مشرکین مکہ کے پاس تو نالج ہی نہیں تھی، وہ تو جہالت کے اندھیروں میں ڈوبے ہوئے تھے، یہود و نصارہ تو پھر بھی بہت ساری نالج رکھتے تھے. تو جا کے ان نیوٹرل لوگوں سے پوچھو جن کے پاس نالج ہے، وہ تمہیں بتائیں گے کہ جتنے بھی پیغمبر دنیا میں آئے ہیں سارے بشر ہی تھے، سارے مرد ہی تھے، ایسا کچھ نہیں ہے کہ کوئی فرشتے کو اللہ نے پیغمبر بنا کے بھیج دیا ہو. تو ان سے جا کے پوچھو، بالبیناتی، ہاں وہ پیغمبر معجزوں کے ساتھ آئے ہیں، واضح دلائل کے ساتھ، وزبر، اور ان کے پاس آسمانی صحیفے بھی ہوتے تھے، تعلیمات بھی ہوتی تھیں. تو جیسے بہت سارے پیغمبر پہلے آئے ہیں تو تمہیں اہل کتاب یہود و نصارہ بتائیں گے کہ بھائی یہ پہلے آتے رہے ہیں، کوئی اچھمبے کی بات نہیں ہے. وانزل اللہ الیک الذکرا، تو اے نبی اسی طرح ہم نے بھی آپ پر اس نصیحت کو نازل کیا، یعنی قرآن کو نازل کیا، لیتبینا للناس، اس لیے تاکہ آپ لوگوں کو ایکسپلین کریں، آپ لوگوں کو کھول کھول کے بیان کر دیں، ما نزل الیہم، کہ ان پر کیا نازل ہو رہا ہے، ولعلہم یتفکرون، اور تاکہ یہ لوگ غور و فکر کریں، یعنی ان آیتوں میں بھی غور کریں جو نبی ایکسپلین کر رہے ہیں، اور انجام پہ بھی غور کریں کہ اگر ہم نے ان پر عمل نہیں کیا تو ہمارا انجام کیا ہوگا. تو ان دونوں چیزوں میں غور کریں.